हेलो दोस्तों, आपका चैनल रसूल खुदा को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि आगे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम तिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज़माइशें ए दिल सख्त ही सही, लेकिन ये नसीब क्या कम है। कोई आज़माता है, ये नसीब क्या कम है। कोई आज़माता है। ये खूबसूरत कायनात जो हक़ ताला शानहू के दावे के मुताबिक सिर्फ हमारे लिए पैदा की गई है, ये दर हकीकत एक तरह की इम्तिहान गाह है। इस इम्तिहान गाह में खुशियाँ भी हैं और गमों और दुखों के अंबार भी। यहाँ कुछ लोगों को दौलते सुकून मयस्सर है और कुछ लोग दर्द और इज़्तिराब की भट्टियों में तप रहे हैं। इस कायनात में रंजिशें भी हैं और मेल मिलाप भी। यहाँ मुहब्बतें भी हैं और नफरतें भी। यहाँ सुबह को इंसान के आसमान जिंदगी पर दोस्ती का सूरज भी तुलू होता है और दुश्मनी की दिलखराश किरणें भी घर घर में फैलती और बिखरती नजर आती हैं। कदम कदम पर अपनाइयत और ईसार भी है और गली गली में फरेब और धोखे भी। इस कायनात में दौलत की रेल पेल भी है और गरीब व इफलास की आहें और कराहें भी। इस दुनिया में राहतों का घनेरा साया भी है और कुल्फतों की चिलचिलाती धूप भी। चूंकि ये कायनात एक आजमाइश गाह है, इसलिए इसमें खुशहालियों के कौसो कुज़ा को भी बाकी रखा है और बदहालियों की सियासी घटाओं को भी मुसल्लत होने के मौके दिए गए हैं। हर इंसान अपनी पैदाइश के रोज़े अव्वल से लेकर अपनी जिंदगी के आखिरी दिन तक मुख्तलिफ आजमाइशों से गुजरता है। अल्लाह ताला ने आजमाइश के 1000 तरीके ईजाद किए हैं। अल्लाह ताला आजमाइश कभी कुछ देकर देते हैं और कभी कुछ लेकर करते हैं। किसी को आजमाइश के लिए दौलत और सरफराजी अदा करते हैं, किसी को आजमाने के लिए तंगदस्ती और महरूमियों में मुब्तला कर देते हैं। आजमाइश औलाद देकर भी की जाती है और आजमाइश औलाद छीन कर भी की जाती है। हर इंसान अपनी जिंदगी में मुख्तलिफ और मुतजाद हालात से गुजरता है। कभी उसका चेहरा खुशियों और खुशहालियों से ताबनाक नजर आता है और कभी उसके चेहरे पर गमों और फिक्रात के धुंध लकीर नजर आती है। कभी इंसान हद से ज्यादा मुतमईन होता है और कभी हद से ज्यादा मुस्तरिब। अल्लाह ताला अपने किसी बंदे को आजमाने के लिए दौलत, राहत, खुशहाली, औलाद का सुकून, इज्जत और सरफराजी अता करते हैं और किसी बंदे को आजमाने के लिए गुर्बत, नादारी, बेसुकूनी, महरूमी और कस्म परसरी में मुब्तला कर देते हैं। और ये सब महज इसलिए होता है ताकि वो अपने बंदों की आजमाइश कर सके। अल्लाह के नेक बंदे हर हाल में मुतमईन नजर आते हैं और हर हाल में अपने मालिक को याद करते हैं। खुशहाली के दौर में वो बजरिए शुक्र अल्लाह का कुर्ब हासिल करते हैं और बदहाली के जमाने में वो बजरिए सब्र अल्लाह का तकर्रुब हासिल करने में कामयाब रहते हैं। इस दुनिया में हर इंसान पर परेशानियां मुख्तलिफ अंदाज से आती हैं। कभी वो तंगदस्ती में मुब्तला होता है, कभी वो तंदुरुस्ती से महरूम होता है, कभी उसके बनते बनते काम बिगड़ जाते हैं,
کبھی جدوجہد اور دوڑ دھوپ کے بعد بھی اس کو مقصود حاصل نہیں ہوتا، کبھی انسان دوستوں کی سازشوں میں گھرا ہوتا ہے، کبھی دوستوں کی بے وفائی اور اپنوں کی بے اعتنائی اس کو خون کے آنسو رلاتی ہے، کبھی اس کے رشتہ دار اس کو رنج پہنچاتے ہیں اور کبھی اس کے لیے اپنے اہل خانہ ہی ناسور بن جاتے ہیں۔ یہ سب حالات اور ان جیسے اور ان سے بھی بدتر دیگر حالات انسان کی زندگی میں وقتاً فوقتاً پیش آتے رہتے ہیں، لیکن یہ حالات کسی کو باغی بنا دیتے ہیں اور وہ گمراہ ہو جاتا ہے، وہ اپنے مالک اور خالق سے بھی دور ہو جاتا ہے اور اپنی دنیا کے ساتھ ساتھ اپنی آخرت کو بھی تباہ کر لیتا ہے۔ اور یہی حالات کسی کو کندن بنا دیتے ہیں، غموں اور دکھوں، رنجشوں اور سازشوں، الفتوں اور زحمتوں، لاچاریوں اور محرومیوں کی بھٹی میں تپ کر کچھ انسان خالص سونا بن جاتے ہیں اور ان کا ہر کھوٹ اس بھٹی میں تپ کر صاف ہو جاتا ہے اور ان کو اللہ کی نظر میں ایک خاص مقام حاصل ہو جاتا ہے۔ یہ مقام مقام رضا کہلاتا ہے۔ یہ مقام اس کائنات میں ان صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو حاصل تھا جنہیں اللہ تعالیٰ نے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کی سند عطا کر دی تھی۔ اس دنیا میں جو لوگ اللہ کی رضا میں راضی رہتے ہیں اور ہر اچھے برے حالات میں شکر اور صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں، وہ بشریت کی ہر خامی سے پاک ہو جاتے ہیں اور ایسا ہیرا بن جاتے ہیں جس کی قدر ہر جوہری کرتا ہے۔ اور اللہ سے بڑا جوہری کون ہے اور اللہ تعالیٰ سے بڑھ چڑھ کر کسی ہیرے کی قیمت کون دے سکتا ہے؟ کبھی انسان کو رہائش گاہ کی پریشانی سے دوچار کیا جاتا ہے تو کبھی بے روزگاری اور مصیبتیں اور صعوبتیں موسم خزاں کے پتجھڑ کی طرح سیلاب بن کر آتی ہیں، لیکن ہر انسان زندگی خوشی اور غم کی بہاروں اور خزاں سے معمور ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے تلک الایام نداولها بین الناس، ہم انسان کے حالات کو عدلتے بدلتے رہتے ہیں۔ زندگی کے ذہن میں غموں کی دھوپ بھی پڑتی ہے اور خوشی کی چھاؤں بھی، آزمائش خوشی اور غم کا روپ دھار کر آتی ہے۔ غم کے مواقع میں صبر کا مظاہرہ کر کے رب کی خوشنودی حاصل کرنا اور خوشی کے پر مسرت موقعوں پر اللہ تبارک و تعالی کا شکر بجا لانا بشر کا اہم فریضہ ہے۔ بقول شاعر، بشر کا فرض ہے ہر حال میں شکر خدا کرنا، مصیبت ہو کہ راحت ہو نہیں اچھا گلہ کرنا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ پروردگار عالم دکھ دے لمحات اور روح فرساں اور صبر آزما حالات میں ثابت قدم رکھے اور آزمائشوں کے حالات کو خوشگوار بنا دے اور پریشان کن والے حالات میں صبر کی توفیق عطا فرمائے اور خوشی کے لمحات میں شکر گزار بندہ بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔ خدا سے جنگ مت کرنا، مدارس بند مت کرنا، خدا سے جنگ مت کرنا، مدارس بند مت کرنا۔ خدا حافظ۔